बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम आसिफ अली राव अल रज़ाकी हेल्थ रिकवरी की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूं। आज का जो मौजू है वो भी इंटरेस्टिंग है बाकी मौज़ूआत की तरह, चूँकि ये पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ चीज़ों के हवाले से हम बात करते हैं और वो भी हमारी ज़िंदगी से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। नींद का कम आना ये एक अलामत के तौर पे सामने आता है, लेकिन इसके पीछे बहुत सारी वजूहात काम करती हैं। अगर हम कम सोते हैं या हमें नींद कम आती है तो ये ठीक नहीं, क्योंकि उसकी वजह कि हमारी सेहत के ऊपर इसके बुरे असरात मुरतब होते हैं। हमारी नींद का जो दौरानिया है वो कम से कम मिनिमम 6 घंटे होना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि 6 घंटे अगर इंसान फ़िज़िकली फ़िट है तो 6 घंटे के बाद उसको एक्टिव हो जाना चाहिए, उसको लेज़ी नहीं रहना चाहिए। अगर 6 घंटे के बाद भी, सोने के बाद भी इंसान सोचता है कि उसमें अभी भी खुमारी बाकी है, या अभी भी उसको नींद का एहसास बाकी है, या अभी भी उसके जिस्म में थकन का एहसास बाकी है, तो याद रखिएगा कि आपकी नींद ठीक नहीं और आप फ़िज़िकली फ़िट नहीं। उसकी वजह यह है कि नींद के जो ज़्यादातर डिस्टर्ब होने की वजह देखी जाती है, अगर आप अपने इर्द गिर्द झांकें तो बूढ़े लोगों में नींद कम हो जाती है जबकि बच्चे ज़्यादा सोते हैं। उसकी वजह ये होती है कि जैसे जैसे इंसान बड़ा होता जाता है और इंसान के जिस्म में हरारत के साथ बढ़ने के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता जैसे इंसान बुढ़ापे की तरफ जाता है तो रतूबात खुश्क होना शुरू हो जाती हैं और इंसान हरारत से खुश्की की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। अगर यहाँ से हम हरारत को मेंटेन रखें, उसको कंट्रोल में रखें, उसको अपने लेवल के ऊपर बहाल रखें, हरारत हमारे जिस्म में सही एक्टिव काम करती रहे, तो मैं नहीं समझता कि इंसान बूढ़ा होने के बावजूद भी बूढ़ा हो सकता है। नींद के डिस्टर्ब होने की वजह जो ज़्यादातर देखी जाती है वो एसिडिटी का बढ़ना होता है। जब इंसान के जिस्म में खुश्की बढ़ जाती है, याद रखें कि इंसान का दिमाग एक तरह से बेचैन नहीं होता, इसके बेचैन होने की बहुत सारी वजूहात होती हैं। सबसे पहली वजह जो मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ, इसकी सबसे बड़ी वजह ये है नींद के डिस्टर्ब होने की कि इंसान के जिस्म में जब हरारत कम हो जाती है और इंसान ठंडी चीज़ों का या खुश्क चीज़ों का इस्तेमाल करता है तो एसिडिटी बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ये चीज़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम पे दबाव को बढ़ाने का बायस बनती है, और फिर इसी तरह इंसान का जो एपिथेलियल सिस्टम होता है, जिगर का निज़ाम, ये दबाव से आज़ाद होता है और इसकी वर्किंग डिस्टर्ब होती है। अगर इसकी वर्किंग को ठीक कर दिया जाए, इसके दबाव को ठीक कर दिया जाए तो नींद बहुत बेहतरीन तरीके से हम बहाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर जिस्म में थकन है तो उसको भी ख़त्म किया जा सकता है, क्योंकि जैसे ही मस्कुलर सिस्टम से दबाव उठेगा खून का गाढ़ापन ख़त्म होगा, खून पतला होना शुरू होगा, खून में हरारत आएगी और खुश्की बतदरीज कम होना शुरू हो जाएगी। तो जैसे जैसे हरारत बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हरारत बढ़ने के साथ साथ ही इंसान की नींद में इजाफ़ा होता चला जाएगा और इंसान बहुत बेहतरीन नींद ले सकता है। 6 घंटे के बाद वो फ्रेश हो सकता है। लेकिन अगर इस कंडीशन के अंदर जैसे नींद कम आ रही है और इंसान के जिस्म में कुछ मुख्तलिफ़ मसाइल मौजूद हैं इंसान की फ़िज़िकल कंडीशन से जुड़े हुए, जैसे कब्ज़ हो जाती है, कॉन्स्टिपेशन के मसाइल का सामना रहता है, या जैसे गैस्ट्रिक के मसाइल का सामना रहता है, या मुँह का ज़ायका कड़वा फ़ील होता है, या घबराहट बेचैनी फ़ील होती है, या जिस्म में खुश्की ड्राइनेस फ़ील होती है, चेहरे के ऊपर खुश्की फ़ील होती है, या सर के बाल खुश्क महसूस होना शुरू हो जाते हैं, ये सारी की सारी कैफियत एसिडिटी से मुतल्लिक है। और चूँकि एसिडिटी एक ऐसी चीज़ है कि जो खुश्की बढ़ने के साथ साथ इंसान को पागलपन की हद तक नींद से दूर कर देती है और इंसान किसी वक्त भी सो नहीं पाता, वो हर वक्त किसी न किसी सोच में गुम होता है, क्योंकि ये फ़िज़िकल कंडीशन इंसान के अंदर हरारत के कम होने की वजह से होती है। इसलिए हरारत को बढ़ाना ही बेहतरीन तरीका है, और जैसे जैसे आप हरारत को बढ़ाते जाएंगे आपका एपिथेलियल सिस्टम एक्टिव होगा, जिससे आपका नर्वस सिस्टम को, आपके असाब को ब्लड मिलना शुरू हो जाएगा। ये है एक बेहतरीन तरीका जो सही कानून फितरत है कि जिससे हम अपनी नींद को बहाल कर सकते हैं और अपने दिमाग को भी एक्टिव कर सकते हैं, अपने जिगर को भी एक्टिव कर सकते हैं और दिल को सुकून मुहैया कर सकते हैं। और इसमें इस हवाले से
بہت ساری چیزیں ہیں جو جسم میں خشکی کو کم کرنے کا سبب بنتی ہیں، جیسے سرسوں کا تیل ہے، ہم نے عرصہ دراز سے اس کو استعمال کرنا چھوڑ دیا۔ جیسے زیتون کا تیل ہے، وہ کوسٹلی پڑتا ہے، وہ لوگ استعمال نہیں کرتے، لیکن سرسوں کا تیل جو نارمل رینج کے اندر ہے اس کو بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو اس میں اسمیل آتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ عرصہ دراز سے الحمدللہ میں اس کا استعمال کر رہا ہوں سرسوں کے تیل کا، لیکن اس میں کوئی اسمیل محسوس نہیں ہوتی۔ یاد رکھیں کہ جیسے جیسے آپ حرارت کو بڑھاتے جائیں گے ویسے ویسے آپ کی نیند بہت بہتر ہوتی جائے گی۔ اس کی مثال میں آپ کو دینا چاہوں گا سانپ کے ذریعے۔ سانپ کو اگر اس کا انالیسس کریں گے تو سانپ 6 مہینے سویا رہتا ہے۔ اس کے سوئے رہنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے جسم میں حرارت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور وہ اپنی حرارت کی وجہ سے زیادہ تر اس کا جو وقت گزرتا ہے وہ سونے کے اندر ہی گزرتا ہے۔ اور جس طرح اس کا زہر ہے، اس کے زہر کو کاٹنے سے جو اثرات سامنے آتے ہیں اس میں بھی یہی چیز ہوتی ہے کہ انسان جلنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی سکن جلنا شروع ہو جاتی ہے، انسان نیلا پڑنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے خون کے اندر کلوٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ کبھی کسی انسان کو سانپ کاٹتا ہے تو آپ ذرا اس کا مشاہدہ کریں گے تو وہ انسان نیلا ہو جائے گا، اس کی جسم کے اندر کلوٹنگ ہو جائے گی، کیونکہ اس کے زہر کے اندر زبردست قسم کی حرارت موجود ہے جو حرارت کو زیادہ کر دیتی ہے۔ حرارت کے زیادہ ہونے کے ساتھ ہی خون کا جو کلوٹنگ ہے وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے بہترین عمل یہ ہوتا ہے کہ اگر حرارت کو کم کر دیا جائے تو سانپ کے زہر کے عمل کو کم کیا جا سکتا ہے۔ جیسے پھٹکڑی ہے، پھٹکڑی کا مزاج خشک سرد اللہ پاک نے ترتیب دیا ہے۔ اب جو چیز حرارت کو کاٹنے والی ہے یا تو وہ ٹھنڈک کاٹ سکتی ہے تو یا وہ خشک چیز کاٹ سکتی ہے، کیونکہ گرمی سے گرمی کو کاٹا نہیں جا سکتا۔ یہ ایک مثال دی جاتی ہے، لیکن گرمی سے گرمی کو نہیں کاٹا جا سکتا۔ ہمیشہ اللہ پاک نے جو قانون فطر ترتیب دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ آپ خشکی کو حرارت سے کاٹیں گے اور حرارت کو آپ ٹھنڈک سے کاٹیں گے اور ٹھنڈک کو آپ خشکی سے کاٹیں گے، جیسے حریر، بہیڑا، آملہ یا انڈے کی زردی یا اس کے علاوہ مچھلی ہو گئی، اس کے علاوہ کٹے کا گوشت ہو گیا، یہ تمام چیزیں خشک ہوتی ہیں، پانی کو خشک کرتی ہیں، تو لہٰذا ٹھنڈک کو کاٹنے کے حوالے سے ہمیں خشک کرنا ہوگا، خشکی دینی ہوگی۔ جیسے ہم درخت کو کاٹتے ہیں اور درخت کو کاٹنے کے بعد ہم فوری طور پہ اس پہ آگ نہیں لگا سکتے، ہم جتنے مرضی جتن کر لیں جب تک ہم اس کے پانی کو خشک نہیں کریں گے ہم آگ لگانے کے قابل نہیں کر سکتے اس کو۔ اور جیسے ہی اس کو پھاڑ دیا جائے اور اس کو دھوپ میں رکھ دیا جائے، ہوا لگے اس کو، تو جب اس کا پانی خشک ہو جائے گا تو اس کے بعد جب آپ اس کو آگ لگائیں گے تو آسانی سے آگ لگ جائے گی۔ تو یہی سیم نیند کی مثال ہے، اگر جیسے جسم میں حرارت بہتر ہوگی، خشکی کم ہوگی تو دماغ میں تری پہنچنا شروع ہو جائے گی حرارت کے ساتھ ساتھ، تو خون پتلا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح انسان کی نیند بہترین طریقے پہ بحال کی جا سکتی ہے، اور تمام وہ چیزیں جو انسان کی نفسیات کے ساتھ ایسی کنڈیشن میں جڑی ہوتی ہیں، جیسے چڑچڑاپن ہوتا ہے، جیسے ڈپریشن ہوتی ہے، جیسے دل کی گھبرانا ہوتا ہے، جیسے مختلف خیالات ہوتے ہیں، جیسے بیڈ ہیبٹس ہیں، کچھ بھی چیزیں ہیں ایسی کنڈیشن میں جو انسان کے ساتھ جڑ جاتی ہیں، ان کو ریموو کیا جا سکتا ہے صرف اور صرف ایک ہی کام کر کے کہ جسم سے خشکی کو کم کر دیا جائے اور حرارت کو بڑھا دیا جائے۔ جیسے ہی انسان کا ایپیتھیلیل سسٹم دباؤ میں آئے گا تو انسان کے اعصاب کو خون ملنا پراپر شروع ہو جائے گا، تو اس سے انشاءاللہ انسان کی نیند پراپر بحال ہوگی۔ ایسی کنڈیشن میں گرم پانی کا استعمال بھی بہت بہتر ثابت ہوتا ہے، کیونکہ جس سے خشکی ہے، اس کو خشکی کو بھی آپ ٹھنڈ دیں گے تو یہ کبھی بھی ختم ہونے کا نام نہیں لے گی، بلکہ یہ الٹا بڑھتی چلی جائے گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔